तो ये हमारा कॉन्सेप्ट है। अब इसके ऊपर अगर कोई एतराज है तो बोले। जी, मेरा वही कहने का मतलब ये है कि अगर अल्लाह उसकी फेवर नहीं करता है जब तक वो तैयारी नहीं करता, राइट? अब उसने तैयारी कर ली तो फिर उसको अल्लाह की क्या जरूरत पड़ रही है वहां पे? जो है इस्लामिक थियोलॉजी के एतबार से दुनिया कॉज एंड इफेक्ट के निजाम पर चल रही है, ठीक है। तो कॉज एंड इफेक्ट में होता क्या है कि भाई अगर आपके पास कॉज है तो इफेक्ट आपका होगा और नहीं है तो नहीं होगा। अब इन चार तैयारी करो दुश्मन से लड़ने की जितना भी मुमकिन हो सके, और उस तैयारी के जरिए तुम अपने दुश्मन के दिल में खौफ बिठा दो। तो अब आप ये देखें कि अगर खुदा को सिर्फ फेवर करना होता कि तुम मेरा कलमा पढ़ लो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं, तो एक तो ये कि उसके फेवर करने के बाद फिर इस दुनिया में गैर मुस्लिम तो बचने वाला था नहीं, क्योंकि जाहिर है कि जब खुदा खुदिया अल्लाह मियां के हिसाब से सारे बराबर हैं इस दुनिया में, दुनिया की तरक्की के एतबार से वो आगे जाएगा कि जो दुनिया की तरक्की के लिए मेहनत करेगा, आखिरत की तरक्की के लिए वो आगे जाएगा जो आखिरत की तरक्की के लिए मेहनत करेगा। अब मसलन हम सूर्या करके हैं, हम इनको ले रहे हैं। जी सूर्या साहब। जी मुफ्ती साहब, मेरी आवाज आ रही है? जी हाँ, आ रही है जी। तो आज किसी टॉपिक पे बात करनी है या मैं अपना क्वेश्चन रख सकता हूँ? मुफ्ती अब्दुल्ला साहब, आपने कोई टॉपिक रखा है? नहीं, आप क्वेश्चन रख सकते हैं। जी, मैं ये पूछ रहा था कि जो इस दुनिया में मतलब अल्लाह की तरफ से बीइंग ए मुस्लिम कुछ बेनिफिट होता है दूसरे रिलीजन के हिसाब से? अगर जैसे कोई हिंदू है, कोई क्रिश्चियन है, तो उसके हिसाब से उसको कुछ अल्लाह की तरफ से मतलब मुस्लिम को ज्यादा बेनिफिट होता है या सब सुख सुविधा बराबर है? बेनिफिट इन व्हाट सेंस? इन व्हाट सेंस मतलब फेवर, जैसे किसी चीज में लक उसको फेवर कर जाए कि कहीं इंटरव्यू देने, चारों धर्मों के लोग अगर इंटरव्यू देने जाते हैं तो उसमें सेलेक्ट कौन होगा? देखें, दुनिया जो है इस्लामिक थियोलॉजी के एतबार से दुनिया कॉज एंड इफेक्ट के निजाम पर चल रही है, ठीक है। तो कॉज एंड इफेक्ट में होता क्या है कि भाई अगर आपके पास कॉज है तो इफेक्ट आपका होगा और नहीं है तो नहीं होगा। अब इन चार कैंडिडेट में से चार मजहब के लोग हैं, अलग अलग चार धर्मों के, तो जिस कैंडिडेट की सलाहियत ज्यादा होगी और जिसमें कैपेसिटी एंड कैपेबिलिटी ज्यादा होगी वही सिलेक्ट होगा। दूसरा बंदा जो है वो उसकी कैपेसिटी नहीं है, ना उसकी तालीम है, मसलन मुसलमान है, बगैर तालीम के जहालत के साथ वो इंटरव्यू देने के लिए पहुंच गया और दुआ मांग रहा है दबाकर, तो इस बात की पॉसिबिलिटी है कि उसका सिलेक्शन ना हो। पॉसिबिलिटी तो खैर हर चीज है, सिलेक्शन हो जाना भी, लेकिन अगर उसका सिलेक्शन ना हो तो ये नहीं कहा जाएगा कि इसकी दुआ कबूल नहीं हुई, क्योंकि दुआ की कबूल होने का मेयार ये नहीं है कि जो आप मांग रहे हैं वो मिल जाए, ये कोई मेयार नहीं है। कबूलियत का मतलब ये कि दुआ कबूल होगी, वो फिर अल्लाह वो दे जो तुम मांग रहे हो या कुछ और दे या उससे बेहतर दे, वो एक अलग मसला है। तो मतलब ये अल्लाह का यहाँ पे मतलब किसी भी कंडीशन, किसी सिचुएशन में अल्लाह की फेवर करते हैं? इसलिए फेवर नहीं है कि वो आप मुसलमान हैं और आपके पास मसलन मैंने बोला कॉज एंड इफेक्ट और आपने उसकी कोई तैयारी नहीं की। कुरान करीम में मसलन दुश्मन से लड़ने की तैयारी करने की जो है वो तलकीन की गई है। वो क्या है? वो है ना, वाइद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैल तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम, कि तुम तैयारी करो दुश्मन से लड़ने की जितना भी मुमकिन हो सके, और उस तैयारी के जरिए तुम अपने दुश्मन के दिल में खौफ बिठा दो। तो अब आप ये देखें कि अगर खुदा को सिर्फ फेवर करना होता कि तुम मेरा कलमा पढ़ लो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूं, तो एक तो ये कि उसके फेवर करने के बाद फिर इस दुनिया में गैर मुस्लिम तो बचने वाला था नहीं, क्योंकि जाहिर है कि जब खुदा खुद ही आ गया मैदान में तो गैर मुस्लिम क्यों बचेगा भाई? तो और दूसरी बात यह कि खुदा फिर कभी भी मुसलमानों को तैयारी का हुक्म ना देता, वो तैयारी का हुक्म ही दे रहा है इसलिए कि मदद आएगी तब जब तुम तैयारी करोगे। एक हदीस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि पहले ऊंट को बांधो और उसके बाद अल्लाह के ऊपर तवक्कुल करो, यानी देन रिलाई ऑन अल्लाह। एक सहाबी आए और उन्होंने कहा कि जी ऊंट बाहर मैंने छोड़ दिया है और अल्लाह के ऊपर मेरा एतमाद है, वो टेक केयर करेगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, पहले ऊंट को बांधो फिर तवक्कुल करो, अपनी गाड़ी को पहले लॉक करो, पार्क करने के बाद फिर तवक्कुल करो, रिलाई करो अल्लाह के ऊपर, फिर आएगी हिफाजत। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट है। अब इसके ऊपर अगर कोई एतराज है तो बोले।
جی میرا وہی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ اس کی فیور نہیں کرتا ہے جب تک وہ تیاری نہیں کرتا، رائٹ؟ اب اس نے تیاری کر لی تو پھر اس کو اللہ کی کیا ضرورت پڑ رہی ہے وہاں پہ؟ تو اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہمیں صرف اس دنیا میں نہیں ہے، ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں ہے. پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2، دو لوگوں نے تیاری کی ہے، ٹھیک ہے، بعض مرتبہ ایک کی تیاری دوسرے کی تیاری کے اوپر غالب آ جاتی ہے، جس کو آپ لک کہتے ہیں. اب یہاں پر جب آپ نے تیاری کر لی ہے، اب ضرورت پڑتی ہے اللہ تعالیٰ کی مدد کی. میں اس کی مثال دے دیتا ہوں آپ کو. اس کی مثال یہ ہے کہ افغانستان میں 20 سال تک جنگ چلی، ٹھیک ہے. کس کی چلی؟ افغانیوں کی، جن کے پاس نہ کوئی ٹیکنالوجی تھی نہ ہتھیار وہ خود بنا رہے تھے، لیکن وہ جیسی کیسی تیاری کرتے رہے، لڑتے رہے، اللہ کے اوپر بھروسہ کرتے رہے. تو انہوں نے ایک نہیں، دنیا کی 3 سپر پاورز کو اپنی ہسٹری کے اندر شکست دی ہے. اٹس دا گریو یارڈ آف دا ایمپائرز. تو یہ اسی لیے نہیں بنا، وہ اس لیے بنا کہ وہ لوگ ہمیشہ سے تیاری کرتے آئے ہیں اور اللہ کے اوپر اعتماد کرتے آئے ہیں. یہ اس کی مثال ہے. تو نہیں، جیسے مطلب آپ یہ کہہ رہے ہو کہ موسٹلی ان موسٹ کیسز میں نہیں، تو اب یہ بات، اب اس مثال سے بات واضح ہو گئی نا کہ تیاری کرنے کے بعد نتیجہ کیسے نکلتا ہے. نتیجہ اوور نائٹ نہیں نکلتا، بعض مرتبہ تھوڑا لمبا. تیاری اگر دوسرے دھرم کا بندہ زیادہ تیاری کر کے آئے گا تو سکسس تو اسے بھی ملے گی. تو آپ دیکھ لیجئے نا، پوری دنیا نے افغانستان کے اوپر مل کر حملہ کیا تھا، کیا ان کی تیاری کم تھی یا زیادہ تھی؟ زیادہ ہی تھی. ویسے تو بہت سارے کیسز میں مسلمان ہارتا بھی ہے. تو آپ ہارتا بھی ہے، بالکل میں کہہ رہا ہوں، چونکہ ہارتا بھی ہے، لیکن ہارنے کے بعد اگر گھر بیٹھ گیا تو وہ ہار مقدر رہے گی. لیکن اگر ہارنے کے بعد واپس وہ محنت کرتا رہے، کوشش کرتا رہے، تیاری کرتا رہے، تو ایک نہ ایک دن اس کے ہاتھ فتح لگنی ہے. یہ ہے وعدہ اللہ تعالیٰ کا. اللہ نے تو مدد نہیں کری نا اس کی. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے پھر تو نہیں، یہ اصل میں مدد ظاہر کیوں سمجھ رہے ہیں؟ مدد کا ایک ہی کنسپٹ کیوں آپ نے بنا رکھا کہ مدد کا مطلب یہ ہے کہ بھائی وہ اوپر ہونا چاہیے، سامنے والا جو ہے وہ نیچے ہونا چاہیے. ایک بات پوچھتا ہوں، خدا کو رک جائیے سوریا بھائی، ایک منٹ رک جائیں. ہمارے اعتبار سے، آپ کے اعتبار سے نہیں، ہمارے اعتبار سے ہم اللہ تعالیٰ کو قادر مطلق یعنی اومنی پوٹنٹ اینڈ آل پاورفل سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ ہمارے اعتبار سے آپ لوگ تو سمجھتے ہیں. آل پاورفل کا مطلب کیا ہے؟ آل پاورفل کا مطلب یہ ہے کہ جس کی قدرت میں اور طاقت میں ہر چیز ہو، وہ ارادہ کرے اور وہ ہو جائے. اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، قرآن میں ہے کہ جب وہ، خدا کی ذات ایسی ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کن کہتے ہی وہ چیز ہو جاتی ہے. تو تصور کریں، ہولڈ آن، میں مکمل کر لوں اپنی بات. تصور کریں کہ اگر اللہ تعالیٰ کو اس طریقے سے مسلمان کی مدد کرنی ہو تو وہ تو صرف ارادہ کرے گا نا دشمن کے وائپ آؤٹ ہو جانے کا، اور دشمن وائپ آؤٹ ہو جائے گا، وہیں کھڑے کھڑے گرنے لگے گا. تو اس طریقے سے دنیا نہیں چلتی. پھر اس دنیا میں صرف مسلمان ہی رہتے، غیر مسلم نہ رہتے. لیکن اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، اس نظام میں اچھائی بھی ہے اور برائی بھی ہے. کبھی برائی غالب آ جاتی ہے، کبھی اچھائی غالب آ جاتی ہے، اور اس کے اپنے اپنے ریزنز ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس ریزن کے اندر، اس کاز اینڈ ایفیکٹ کے نظام میں ڈائریکٹلی انٹرفیئر نہیں کرتا. جب انٹرفیئرنس ہوتا ہے تو وہ اس وقت ہوتا ہے جب دنیا میں نبی موجود ہو. اگر نبی موجود نہیں تو انٹرفیئرنس نہیں ہوتا. تو اس دنیا میں مطلب اللہ کے حساب سے، اللہ میاں کے حساب سے سارے برابر ہیں. اس دنیا میں دنیا کی ترقی کے اعتبار سے وہ آگے جائے گا کہ جو دنیا کی ترقی کے لیے محنت کرے گا. آخرت کی ترقی کے لیے وہ آگے جائے گا جو آخرت کی ترقی کے لیے محنت کرے گا. اب مثلا ہم مسلمان فی الحال دنیاوی ترقی میں ہم پیچھے ہیں. ہمیں اس بات کا اعتراف ہے کہ ویسٹ جو ہے ہم سے بہت آگے ہے اور ہم دنیاوی ترقی میں پیچھے رہ گئے ہیں. لیکن اخروی ترقی میں، یعنی آخرت کی ترقی کے اعتبار سے ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ آگے ہمیں جانا ہے، چونکہ ہماری جو تھیولوجی ہے اس کا مقابلہ آپ یا کوئی ویسٹ میں بیٹھ کر نہیں کر سکتا.